अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। रियासत तेलंगाना में डेल्टा प्लस वायरस का कोई केस नहीं, तेलंगाना मेडिकल एंड हेल्थ डायरेक्टर का बयान। नेकलेस रोड पर साबिक वजीर आजम आन जहानी पीवी नरसिम्हा राव के मुजस्समे की 28 जून को होगी नकाब कुशाई। जिले कुमरम भीम आसिफाबाद में शेर की मौजूदगी से सनसनी। और जम्मू और कश्मीर पर वजीर आजम नरेंद्र मोदी की मीटिंग। और अब खबरों की तफसील। तेलंगाना मेडिकल एंड हेल्थ डायरेक्टर डॉक्टर जी श्रीनिवास राव ने कहा कि डेल्टा प्लस वायरस का रियासत में अभी तक कोई केस दर्ज नहीं हुआ है। उन्होंने कहा कि तेलंगाना हुकूमत रियासत में कोरोना वबा के खात्मे के लिए संजीदगी से इक़दाम कर रही है। उन्होंने बताया कि कोविड पर काबू पाने के लिए रियासत में अभी तक 97 लाख अफराद को कोविड से बचाव के टीके लगाए गए। तफसीलात बताते हुए उन्होंने कहा कि रियासत में 89 लाख अफराद को कोविड वैक्सीन का पहला टीका दिया गया। उसी तरह रियासत में 2 करोड़ अफराद कोविड से बचाव के टीके लगाए जाएंगे। डॉक्टर श्रीनिवास राव ने बताया कि हुकूमत तेलंगाना ने वैक्सीन की मुहिम में तेजी लाते हुए आवाम की सहूलत के लिए 24 मोबाइल वैक्सीन की गाड़ियों की खिदमत का आगाज किया है, जिसके जरिए रोजाना 1500 से ज्यादा अफराद को वैक्सीन दी जाएगी। श्रीनिवास राव ने यह भी कहा कि अगले 2 दिन में रियासत में वैक्सीन हासिल करने वालों की तादाद 1 करोड़ को पहुंच जाएगी। और उन्होंने कहा कि रियासत में तमाम असातिज़ा वैक्सीनेशन मराकिज़ पर जाकर वैक्सीन लें। मजलिस इशाअतुल उलूम जामे निज़ामिया का एक इजलास 24 जून 2021 को बाद नमाज ज़ोहर जामे निज़ामिया हैदराबाद में मुनक़िद हुआ, जिसमें बाइत्तफ़ाक़ ख़यारा शेखुल जामे निज़ामिया मुफ़क्किर इस्लाम मौलाना मुफ्ती खलील अहमद को सदर नशीन मजलिस इशाअतुल उलूम जामे निज़ामिया मुंतखब किया गया। मौलाना डॉक्टर मोहम्मद अब्दुल मजीद निज़ामी साबिक़ सदर शोबे अरबी जामे उस्मानिया ने इस इजलास की सदारत की। मुफ्ती आज़म हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद अज़ीमुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह मुफ्ती जामे निज़ामिया के विसाल के बाद ये ओहदा मखलूआ हो गया था। इजलास में मौलाना डॉक्टर सैयद बदियुद्दीन साबरी सदर शोबे अरबी जामे उस्मानिया, मौलाना सैयद शाह नेमतुल्लाह खादरी मोतमद मजलिस इशाअतुल उलूम जामे निज़ामिया, मौलाना शेख मोहम्मद अब्दुल गफूर रहमताबादी शेखुल तजवीद जामे निज़ामिया, मौलाना हाफिज मोहम्मद अनवारुल्लाह खान रुकन मौजूद मजलिस इशाअतुल उलूम जामे निज़ामिया व दीगर ने शिरकत की। तेलंगाना मेडिकल एंड हेल्थ डायरेक्टर डॉक्टर जी श्रीनिवास राव ने कहा कि डेल्टा प्लस वायरस का रियासत में अभी तक कोई केस दर्ज नहीं हुआ है। उन्होंने कहा कि तेलंगाना हुकूमत रियासत में कोरोना वबा के खात्मे के लिए संजीदगी से इक़दाम कर रही है। उन्होंने बताया कि कोविड पर काबू पाने के लिए रियासत में अभी तक 97 लाख अफराद को कोविड से बचाव के टीके लगाए गए। तफसीलात बताते हुए उन्होंने कहा कि रियासत में 89 लाख अफराद को कोविड वैक्सीन का पहला टीका दिया गया। उसी तरह रियासत में 2 करोड़ अफराद कोविड से बचाव के टीके लगाए जाएंगे। डॉक्टर श्रीनिवास राव ने बताया कि हुकूमत तेलंगाना ने वैक्सीन की मुहिम में तेजी लाते हुए आवाम की सहूलत के लिए 24 मोबाइल वैक्सीन की गाड़ियों की खिदमत का आगाज किया है, जिसके जरिए रोजाना 1500 से ज्यादा अफराद को वैक्सीन दी जाएगी। श्रीनिवास राव ने यह भी कहा कि अगले 2 दिन में रियासत में वैक्सीन हासिल करने वालों की तादाद 1 करोड़ को पहुंच जाएगी। और उन्होंने कहा कि रियासत में तमाम असातिज़ा वैक्सीनेशन मराकिज़ पर जाकर वैक्सीन लें। शादी के 3 माह बाद एक दुल्हन पुरस्कार तौर पर शौहर का घर छोड़कर किसी को बताए बिना चली गई, जबकि उसके शौहर ने शुबा जाहिर किया है कि उसकी बीवी अपने आशिक के साथ फरार हो गई। 20 साला नागमनी नामी खातून की शादी 30 मई को हैदराबाद के इलाके अडकमेट से ताल्लुक़ रखने वाले साई कुमार से हुई थी। मंगल के दिन खातून घर वालों को बताए बगैर सोने के जेवरात और कपड़े लेकर चली गई। उसने फ़ोन भी स्विच ऑफ करके घर में ही रख दिया था। जब शौहर ने बीवी को फ़ोन खोलकर देखा तो उसमें से अपनी बीवी के आशिक का मैसेज नजर आया। उसने पुलिस से शिकायत की और कहा कि शादी से पहले वो अपने आशिक के साथ भाग गई थी। पुलिस ने गुमशुदगी का केस दर्ज कर लिया। ससुराली रिश्तेदारों की मुबैना हिरासानी से तंग आकर एक नौजवान ने खुदकुशी कर ली। ये वाक़या जयशंकर भोपालपल्ली में पेश आया। 26 साला राकेश की शादी 1 साल कबल स्नेहा नामी खातून से हुई थी। शादी के बाद से ही नौजवान की जानिब से काम न करने पर एतराज़ करते हुए उसे ससुराली रिश्तेदारों की जानिब से हिरासा किया जा रहा था। कल उसने अपने मकान में फांसी ले ली। मुतवफ़ी के माँ बाप की शिकायत पर पुलिस ने केस दर्ज कर लिया है।
ضلع کمرم بھیم آصف آباد کے مختلف مقامات پر شیر کی موجودگی سے سنسنی پائی جاتی ہے۔ ضلع کے آگرکوٹہ، لوڈھ پالی، کنڈا پلی، گنڈے پلی و دیگر مواضعات میں شیر کی موجودگی کا پتہ چلا ہے۔ گزشتہ روز لوڈھ پلی اور سالوگا پلی موضع کے درمیان سڑک عبور کرنے والے ایک موٹر سائیکل سوار نے شیر کی تصویر کو اپنے کیمرے میں قید کیا۔ یہ جانور مئی کے آخری ہفتے میں اپنی پیاس بجھانے کے لیے مسلسل پیداواگو علاقے میں نظر آیا تھا، جس کے نتیجے میں مقامی افراد میں سنسنی پھیل گئی تھی۔ محکمہ جنگلات کے عہدیدار اس شیر کو پکڑنے کے لیے جال بچھانے کی مساعی کر رہے ہیں، تاہم زرعی کھیتوں اور قریبی نہروں میں اس کی موجودگی سے مقامی افراد میں خوف پایا جاتا ہے۔ موٹر سائیکل سوار لوڈھ پلی سولگولو پلی روڈ کے راستے کو اختیار کرنے سے گریز کر رہے ہیں۔ اسی دوران محکمہ جنگلات نے کہا کہ یہ شیر زرعی کھیتوں کے ذریعے اپنے معمول کے راستے پر نظر آ رہا ہے۔ ضلع کریم نگر میں ایک کانسٹیبل نے سڑک حادثے میں دل کی حرکت بند ہو جانے والے نوجوان کی فوری طبی امداد فراہم کرتے ہوئے اس کی جان بچانے میں مدد کی، جس پر اس کانسٹیبل کی ہر گوشے سے ستائش کی جا رہی ہے۔ تفصیلات کے مطابق کریم نگر کے ہاؤسنگ بورڈ کالونی میں بومکل سے تعلق رکھنے والا نوجوان عبدالخان ٹکر لگنے کی وجہ سے سڑک پر بے ہوش حالت میں گر گیا۔ وہاں ڈیوٹی انجام دینے والے کانسٹیبل خلیل نے زخمی نوجوان کے سینے میں مسلسل دباتے ہوئے اس کی دل کی حرکت کو معلوم پر لایا، جو کہ حادثے کے بعد بند ہو گئی تھی۔ بعد ازاں نوجوان کو ایمبولینس کے ذریعے ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا، جہاں ڈاکٹرز نے اس کی جان بچا لی اور کانسٹیبل کی فوری طبی امداد کی ستائش کی۔ کمشنر پولیس کریم نگر کملا سین ریڈی، ڈی جی پی مہندر ریڈی اور کئی شخصیات نے کانسٹیبل خلیل کی ستائش کی ہے۔ ضلع منچریال کے میڈارم ٹاؤن شپ میں دو نوجوان گہرے گڈھے میں گر کر ہلاک ہو گئے۔ گزشتہ روز یہ واقعہ پیش آیا، ان کی نعشیں پانی کی باہر آئیں، جس کے بعد یہ معاملہ جمعرات کو سامنے آیا۔ پولیس نے بتایا کہ انٹرمیڈیٹ سال دوم میں زیر تعلیم 18 سالہ اے واسو اور انٹرمیڈیٹ کی تعلیم ترک کرنے والے ستیش چہارشنبے کی دوپہر گھروں سے نکلے تھے۔ ان کے والدین نے ان کی کافی تلاش کی، تاہم شام تک وہ نہیں ملے۔ ملیہ نامی کسان نے ان کی نعشوں کو دیکھا، اس نے مقامی افراد کو اس بات کی اطلاع دی، جس پر پولیس کو اطلاع دی گئی اور پولیس نے نعشوں کو باہر نکالا۔ وزیر اعظم نریندر مودی کی قیادت میں جموں و کشمیر کو لے کر میٹنگ ختم ہو گئی ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی کی رہائش گاہ پر یہ میٹنگ تقریباً 4 گھنٹوں تک چلی۔ اس میٹنگ میں جموں و کشمیر کے 8 سیاسی پارٹیوں کے 14 لیڈران نے شرکت کی۔ آرٹیکل 370 کو ہٹائے جانے کے تقریباً 2 سالوں کے بعد مرکزی حکومت کی جانب سے ریاست کے سیاسی لیڈروں کے ساتھ بات چیت کی گئی ہے۔ اس میٹنگ میں مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ، NSA اجیت ڈوبھال، مرکزی وزیر جتیندر سنگھ، جموں و کشمیر کے لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا کے علاوہ مرکز کے دیگر کئی سینئر افسران بھی موجود تھے۔ وزیر اعظم نریندر مودی کی میٹنگ کے بعد جموں و کشمیر BJP کے صدر رویندر روینا نے کہا کہ بہت ہی اچھی میٹنگ ہوئی۔ کشمیر کے سبھی سینئر لیڈروں نے اس میٹنگ میں شرکت کی۔ میٹنگ میں وزیر اعظم نے کشمیر کے روشن مستقبل کے لیے پورا تعاون دینے کی بات کہی ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ کشمیر کے سبھی لوگ میرے دل میں بستے ہیں، کشمیر کی ترقی اور بھلائی کے لیے کام کریں گے۔ ریلائنس انڈسٹریز لمیٹڈ نے جمعرات کو اپنے سالانہ عام اجلاس کیا۔ ریلائنس انڈسٹریز کی 44ویں سالانہ جنرل میٹنگ میں کئی بڑے اور خاص اعلانات کیے گئے ہیں۔ کمپنی کے چیئرمین مکیش امبانی نے AGM سے خطاب کیا۔ اس دوران انہوں نے کورونا دور میں کمپنی کی بڑی کامیابیوں کے بارے میں بتایا۔ مکیش امبانی نے نئی گرین انرجی پلان کا اعلان کیا ہے۔ اس کے تحت 75,000 کروڑ روپے خرچ ہوں گے۔ آپ کو بتا دیں کہ سال 2016 میں ریلائنس نے جیو لانچ کر کے تہلکہ مچا دیا تھا۔ اس وقت کمپنی نے ڈیجیٹل میں شروعات کی، وہیں اب کمپنی گرین انرجی کا تعارف کرنے جا رہی ہے۔ ملک کی مختلف ریاستوں میں کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے لاک ڈاؤن نافذ کیا گیا ہے۔ لاک ڈاؤن کے دوران گھروں سے باہر نکلنے والوں کے خلاف کارروائی کی جا رہی ہے۔ ریاست تمل ناڈو میں لاک ڈاؤن کے دوران گھر سے نکلنے والے شخص کی پولیس کی جانب سے پٹائی کی گئی، جس کے نتیجے میں اس کی موت ہو گئی۔ یہ واقعہ ریاست تمل ناڈو میں پیش آیا۔ 40 سالہ مرگنیش نامی شخص کام کے سلسلے میں سیلم سے دھرماپوری کے لیے جا رہا تھا کہ راستے میں ایراپوری چیک پوسٹ کے پاس پولیس نے اسے روک لیا اور باہر نکلنے کی وجہ دریافت کرتے ہوئے اس کی پٹائی کر دی، جس کے نتیجے میں اس کی موت ہو گئی۔ ریاست بھر میں اس واقعے کے خلاف عوام میں برہمی پیدا ہو گئی۔ پولیس کے اعلیٰ حکام نے ایک سب انسپکٹر بشمول 2 ملازمین پولیس کو معطل کر دیا ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ مذکورہ شخص حالت نشے میں تھا اور وہ پولیس سے الجھ گیا۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔
रियासत तेलंगाना में डेल्टा प्लस वायरस का कोई केस नहीं, तेलंगाना मेडिकल एंड हेल्थ डायरेक्टर का बयान। नेकलेस रोड पर साबिक वजीर आजम आन जहानी पीवी नरसिम्हा राव के मुजस्समे की 28 जून को होगी नकाब कुशाई। जिले कुमरम भीम आसिफाबाद में शेर की मौजूदगी से सनसनी। और जम्मू और कश्मीर पर वजीर आजम नरेंद्र मोदी की मीटिंग। इसी के साथ ही अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ यहीं पर इख्तिताम पजीर होती हैं, तो दीजिएगा सबीहा तबस्सुम को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।